हाय फ्रेंड्स। हर इंसान ख़ुद में कुछ ख़ासियतें और आदतें रखता है। किसी मखसूस खित्ते या माशरे में रहने वाले अफराद एक जैसा माहौल और बूदोबाश रखने की वजह से उनके सोचने बूझने की रविश भी एक जैसे ही होती है। मगर हर दौर में कुछ मखसूस लोगों की एक कैटेगरी ऐसी होती है जो बाकी दुनिया से अलग सोचते हैं, अलग करते हैं। आज हम आपसे 10 ऐसे गैर मामूली अफराद की अजीब और गैर मामूली आदत और खसलतें शेयर करेंगे जिन्होंने किसी न किसी फील्ड में दुनिया पर अपनी छाप छोड़ी है। लियोनार्डो डा विंची अब तक के सबसे बड़े आर्टिस्ट या पेंटर जिनकी अगर ज़िंदगी का मुतालिया किया जाए तो मालूम होता है कि वो एक बहुत बड़े आर्टिस्ट थे जिनको साइंस का शौक़ था, या फिर शायद वो बहुत बड़े साइंसदान थे कि जिनको आर्ट का बहुत शौक़ था। इनकी सिर्फ एक पेंटिंग मोना लीज़ा जो कि बहुत मशहूर है, पर अगर बात की जाए तो घंटों निकल सकते हैं। इस पेंटिंग की कीमत आजकल के दौर में तकरीबन $1 बिलियन है। लियोनार्डो डा विंची सोने या नींद को टाइम ज़ाया करने वाला काम समझते थे, तो क्या वो खुद नहीं सोते थे? क्यों नहीं, मगर इंतहाई गैर मामूली तरीके से। डा विंची 24 घंटों में 6 बार सोते थे और हर बार नींद का दौरानिया होता था सिर्फ 20 मिनट, यानी 24 घंटों में वो सिर्फ 2 घंटे नींद लेते थे। योशिरो नाकामोत्सो एक जापानी इन्वेंटर जिन्होंने 3500 इजादात का टाइटल अपने नाम किया हुआ है। कुदरती सलाहियतों से लबरेज एक गैर मामूली इंसान। नाकामोत्सो किसी भी इजाद से कबल एक ख़तरनाक काम सर अंजाम देते थे, और वो ये कि वो कई मिनट्स तक पानी के तह में गुजारते थे। उनका कहना है कि दिमाग को चंद मिनट के लिए ऑक्सीजन के बगैर ज़िंदा रखना तख्लीकी सलाहियतों के लिए अच्छा होता है। पानी के नीचे मौत से सिर्फ आध सेकंड कबल बाहर आना मेरे जहन में एक नए आइडिया को जन्म देता है। उनकी एक गैर मामूली आदत ये भी है कि वो जिस कमरे में आराम करने या सोने की गर्ज से वक्त गुजारते हैं वो मुकम्मल सोने का बना हुआ है, यानी गोल्ड का। छत, फर्श, दीवारें सब सोने की ईंटों से बने हुए हैं। इसके बारे में उनका कहना है कि सोने के बने हुए कमरे में बरकी या मकनातीसी सिग्नल्स का, जो कि दिमाग और सोचने की सलाहियत के लिए मुज़र हैं, पास नहीं हो पाती। योशिरो आज भी ज़िंदा हैं और उनकी उम्र तकरीबन 94 साल है। वो अपने खाने पीने में भी बहुत मोहतात रहते हैं। उन्होंने अपनी उम्र का टारगेट 140 साल रखा है। सिगमंड फ्रॉयड एक ऑस्ट्रियन न्यूरोलॉजिस्ट थे। वो इस सिलसिले के साइको एनालिसिस ट्रीटमेंट के बानी भी हैं। फ्रॉयड कोकेन इस्तेमाल करने के हक़ में थे। वो मुआयने से कबल कोकेन इस्तेमाल करके अपने मरीज़ से मिलने जाया करते थे। उन्होंने साल 1886 में कोकेन के फ़वाइद पर एक किताब भी लिखी। इस किताब में फ्रॉयड ने कोकेन के फ़वाइद अशार की सूरत में बयान किए और उन्हें जादुई अशार का नाम दिया। उन्हें मुंह का कैंसर हुआ और दर्द नाकाबिले बर्दाश्त होने पर 83 साल की उम्र में हुकूमत ने खुद उनकी अपनी दरख्वास्त पर उन्हें जहर का इंजेक्शन देकर उनकी ज़िंदगी का ख़ात्मा किया। थॉमस एडिसन जाने माने इन्वेंटर जिनकी इजाद यानी इलेक्ट्रिसिटी के बगैर आज दुनिया नामुकम्मल है। वो जब भी किसी एम्प्लॉय को हायर करते तो खुद बैठकर उनसे लंबी इंटरव्यू ले लिया करते थे और इंटरव्यू के बाद कैंडिडेट को 1 कप सूप और साथ में नमक ऑफ़र करते। अगर तो कोई शख्स सूप चखने से पहले ही नमक उंडेल देता तो वो उसे मुलाजमत पर नहीं रखता था। उनका ख्याल था कि मुझे ऐसे अफराद पसंद नहीं हैं जो वक्त से पहले ही फैसला ले लेते हैं। उनका एक अकीदा ये भी था कि उनके सर के अंदर बहुत सारे छोटे छोटे इंसान ज़िंदगी बसर करते हैं जो कि उनकी सोच को डायरेक्शन देते हैं। निकोला टेस्ला को कौन नहीं जानता, यहाँ तक कि उन्हें टाइम ट्रेवलिंग के थ्रू फ्यूचर से आए हुए इंसान के तौर पर भी जाना जाता है। निकोला टेस्ला और थॉमस एडिसन एक दूसरे के हरीफ थे। दोनों इलेक्ट्रिसिटी के बहाव पर काम करते थे। थॉमस डीसी इलेक्ट्रिसिटी के हामी थे जबकि निकोला एसी के हामी थे। निकोला को आदत थी कि वो किसी भी जगह पर दाखिल होने से पहले 3 बार उस जगह के गिर्द चक्कर काटते थे। ये आदत आहिस्ता आहिस्ता उनमें बीमारी की सतह तक आ पहुंची। वो आदत 3 से हेजिटेंट हो गए थे। उन्हें इस बात की फ़िक्र होती थी कि खाने के टेबल पर उनके प्लेट के साथ 3 नेपकिन पड़े हुए होने चाहिए। उन्हें मेज़ोफोबिया टाइप की बीमारी थी
جس کا اس وقت کوئی علاج موجود نہیں تھا۔ ان کو صفائی کی اس حد تک فکر رہتی تھی کہ وہ اپنے کھانے کے پلیٹ کو 18 بار الگ الگ رومال سے صاف کرتے تھے۔ انہیں چمکنے والے ہیرے و جواہرات سے بھی شدید نفرت تھی۔ راہ چلتے ہوئے وہ اپنے ہر اٹھائے گئے قدم کا حساب رکھتے تھے اور پھر انہیں اپنے کھائے ہوئے کھانے سے کمپیئر کر کے بیلنس رکھنے کی کوشش کرتے تھے۔ وہ ایک انسان دوست شخص تھے اور ان کا عقیدہ تھا کہ دنیا میں رہنے والے ہر انسان کو اس کے حصے کی انرجی ملنی چاہیے، اس لیے وہ اپنے کام کا معاوضہ نہیں لیتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ ان کی مالی حالت بھی ٹھیک نہیں تھی۔ وہ 86 سال کی عمر میں ایک ہوٹل میں دنیا سے رخصت ہوا اور ہوٹل والوں کو 2 دن بعد اس کی لاش کمرے سے ملی۔ آئزیک نیوٹن، جی ہاں، وہی نیوٹن جسے ہم کشش ثقل یا گریوٹی کی وجہ سے جانتے ہیں۔ نیوٹن کی زندگی میں ایک دور ایسا آیا جب اس نے اپنے تمام گناہوں سے توبہ کرنے کا فیصلہ کیا۔ نیوٹن نے اپنے گناہوں کی ایک لسٹ تیار کی۔ لسٹ میں جو چیزیں موجود تھیں ان میں سے ایک یہ تھا کہ وہ آئندہ اپنی بہن کو نہیں مارے گا، ماں سے بدتمیزی نہیں کرے گا، دوسروں پر ہاتھ نہیں اٹھائے گا۔ نیوٹن بہت مغرور اور خود پسندی میں مبتلا شخص تھا، خود کو دوسروں سے برتر اور بہتر سمجھتا تھا، یہاں تک کہ بچپن سے ہی وہ اپنے ہم عمر بچوں سے دور دور رہتا تھا اور تنہائی میں چھوٹی چھوٹی چیزیں بنانے میں لگا رہتا تھا۔ نیوٹن بہت چڑچڑا اور غصیلا تھا۔ وہ خصوصاً ان افراد سے بات چیت نہیں کرتا تھا جو اس سے کسی عمل پر تنقید کرتے تھے۔ نیوٹن نے کبھی شادی نہیں کی اور 84 سال کی عمر میں دنیا سے رخصت ہوا۔ اولیور ہیویسائڈ، برطانیہ کے مشہور میتھمیٹیشین، الیکٹریکل انجینئر اور فزسسٹ، جنہوں نے سیلف اسٹڈی کر کے بہت سی ایجادات کی اور نام کمایا۔ انہوں نے اپنا گھر گرینائٹ سے بنایا تھا۔ وہ لال رنگ کا نیل پالش بھی استعمال کرتا تھا اور کئی دن صرف دودھ پی کر ہی رہ لیتا تھا۔ مائیکل اینجلو، ایک اطالوی آرٹسٹ جس کی بنائی گئی پینٹنگز آپ کی نظر سے ضرور گزری ہوں گی۔ ان کے بنائے گئے پینٹنگز نے یورپ میں اپنی ایک اثر چھوڑی ہے جو کہ آج بھی قائم ہے، جس سے انہوں نے بہت دولت بھی کمائی۔ آج کے کمپیوٹرائز دور میں بھی اس طرح کا آرٹ بنانا ناممکن نظر آتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ انہیں نہانے دھونے سے نفرت تھی اور وہ شاذ و نادر ہی کبھی کبھار نہاتے تھے۔ فیثاغورس، یونان کے نامور ریاضی دان اور فلاسفر کو کون نہیں جانتا۔ وہ اگرچہ سبزی خور یعنی شاکاہاری یا ویجیٹیرین تھا، مگر وہ لوبیا نہیں کھاتا تھا۔ بلکہ اگر کہا جائے کہ انہیں لوبیا فوبیا تھا تو غلط نہ ہوگا۔ کہا جاتا ہے کہ اپنی زندگی کے آخری ایام میں دشمن نے ان کے گھر کا محاصرہ کیا۔ کچھ دنوں کے بعد وہ کسی طرح سے اپنے گھر سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ فرار کے دوران ان کے راستے میں ایک کھیتی آئی جہاں پر لوبیا کاشت کیا گیا تھا۔ وہ لوبیا دیکھ کر وہیں پر رک گیا، نہ آگے جا پایا نہ پیچھے، یہاں تک کہ دشمن نے دوبارہ ان کو وہیں سے پکڑ لیا اور قتل کر دیا۔ بیتھوون، ویسٹرن میوزک کی بنیاد رکھنے والے جرمن میوزیشین جن کا کام آج کے یورپین میوزک کے لیے ایک بڑا اثاثہ ہے۔ انہوں نے بعد میں بہرا ہونے کے باوجود اپنا کام جاری رکھا اور جس کام کی وجہ سے وہ آج جانے جاتے ہیں یا جو ان کی وجہ شہرت بنی، وہ ان کے بہرا ہونے کے بعد کا کام ہے۔ ان کو صفائی ستھرائی اور نہانے کی بیماری کی حد تک عادت تھی۔ وہ جب بھی فری ہوتے وقفے سے جا کر نہانے میں وقت لگاتے اور نہاتے وقت بآواز بلند گانا گاتے تھے۔ آخر میں اپنی رائے کمنٹس میں ضرور دیجیے۔ ہمیں بتائیے کہ ان سب فیکٹس میں سے آپ کو کون سا بہت انٹرسٹنگ یا شاکنگ لگا۔ مزید ایسے ہی انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ ہمیں داد دینے کے لیے کافی ہے کہ آپ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ شکریہ۔